हेलो हीरो, कैसे हो? तुमने तो आते ही कमाल कर दिया। मैं हैरानी से उस लड़की को देखने लगा। देखने में खूबसूरत थी, गोरा रंग, बिल्कुल बेहतरीन जिस्म, जीन्स और टी शर्ट में वो और भी कमाल लग रही थी। शेरू: जी आप कौन? मैंने आपको क्लास में तो नहीं देखा। शायद आप किसी और क्लास से हैं। लड़की: मेरा नाम शाइस्ता है और प्यार से शाही भी कहते हैं। तुमने ठीक कहा, मैं तुम्हारी सीनियर हूँ, फाइनल में हूँ। अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? मैं शाही की बात पर सोच में पड़ गया कि क्या जवाब दूँ। अभी तो मुझे किसी के बारे में कुछ पता ही नहीं यहाँ, तो क्या जवाब दूँ? कहीं ये नासिर की कोई साथी ना हो। शाही: तुम तो ऐसे सोच में पड़ गए जैसे मैं लड़का हूँ और तुम लड़की। वैसे कल तुमने जो कुछ भी किया मुझे बहुत अच्छा लगा। आज तक किसी ने इतनी हिम्मत नहीं की थी। और वो नासिर किसी के साथ भी कोई न कोई शरारत कर देता था। रईस बाप की बिगड़ी हुई घटिया औलाद है। शाही की बातों से मुझे पता लग गया कि वो नासिर की साथी नहीं हो सकती। शेरू: ठीक है, आज से हम दोस्त हैं। वैसे आपकी बातों से लगता है आपको नासिर पर बहुत गुस्सा है। शाही: वो सब छोड़ो, हम दोस्त हैं तो आज से मुझे आप नहीं तुम कहो और मुझे मेरे नाम से बुलाओ। इतने में मोहित कोल्ड ड्रिंक ले आया। मोहित: ये कौन है? क्या यही तुम्हारी कज़न है? शेरू: अरे नहीं, ये हमारी सीनियर है शाइस्ता। और शाइस्ता, ये है मोइन, मेरा दोस्त। दोनों ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। शाही: ये क्या, दो ही कोल्ड ड्रिंक? मैं क्या पीऊँगी? शेरू: मैं और ले आता हूँ। शाइस्ता: अरे मैं मजाक कर रही थी, मैं चलती हूँ, मुझे अब घर जाना है। शाइस्ता उठकर चली गई। मोहित मुझसे उसके बारे में पूछने लगा, मगर मैं क्या बताता, मैं खुद अभी मिला था। कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद हम फिर से साइंस ब्लॉक में आ गए। लेक्चर ख़त्म होने ही वाला था। बेल बजते ही क्लास ख़त्म हो गई और सब बाहर आने लगे। मुझे महरीन नज़र आई, हमेशा की तरह सिंपल कपड़ों में। वो बहुत ही खूबसूरत और मासूम लग रही थी। मैंने आगे बढ़कर उसे रोका। शेरू: कैसी हो महरीन? कल तुम कहाँ चली गई थी? मैं तुम्हें ढूंढता रहा। महरीन: वो मेरा मूड ख़राब था तो मैं चली गई। मुझे देर हो रही है, मैं चलती हूँ। शेरू: मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ। महरीन: नहीं, मैं खुद चली जाऊँगी, अम्मा नाराज़ होगी। अब मैं चलती हूँ। शेरू: मुझे अपना नंबर तो देती जाओ, अगर कभी ज़रूरत पड़े तो कम अज़ कम बात तो कर सकते हैं। महरीन: मेरे पास मोबाइल नहीं है, मैं चलती हूँ, बाय। इतने में आवाज़ आई, इतनी जल्दी क्या है, मुझसे नहीं मिलोगी? मैंने और मेरीन ने पलट कर देखा तो सामने राहीला बाजी खड़ी थी। मैं उन्हें अपने सामने देखकर खुश हो गया। शेरू: बाजी आप यहाँ? राहीला बाजी: क्यों, क्या मैं इस कॉलेज में नहीं आ सकती? शेरू: ऐसी बात नहीं, मगर ये सरप्राइज़। राहीला बाजी: अब हम इस शहर में शिफ्ट हो गए हैं तो मुझे भी किसी कॉलेज में एडमिशन लेना था ना। मार्क्स की वजह से स्कॉलरशिप मिल गई और मैं इस कॉलेज में आ गई। महरीन: बाजी आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? और सना बाजी कहाँ है? राहीला बाजी: सना और नाहिदा दोनों गर्ल्स कॉलेज में हैं। ये कॉलेज महंगा है तो यहाँ एडमिशन कैसे होता? वो तो मैं स्कॉलरशिप पर यहाँ आ गई, मुझे तो अच्छा नहीं लग रहा था, मगर जब पता चला तुम दोनों भी इसी कॉलेज में आ रहे हो तो मुझे बहुत खुशी हुई। और मैंने ही मना किया था सबको बताने से, वरना ये सरप्राइज़ का मज़ा ख़राब हो जाता। शेरू: तो ये था सरप्राइज़, इसी की बात कर रही होंगी मायरा मामी। मुझे तो बहुत पसंद आया अपना सरप्राइज़। मेरी प्यारी बाजी को अब मैं रोज़ मिलूँगा। महरीन: वैसे बाजी मैंने कल आपको नहीं देखा। राहीला बाजी: कैसे देखते, मैं आज ही तो आई हूँ कॉलेज। इतने में मोईद और उसकी गर्लफ्रेंड जो आपस में बातें कर रहे थे वो भी हमारे पास आ गए। मोईद: चलें शेरू? मोईद: ये है मेरी राहीला बाजी और ये है मेरी कज़न महरीन और ये है मेरा दोस्त मोईद, हम एक ही क्लास में हैं। मोईद ने बाजी और महरीन को हेलो कहा। उन दोनों ने भी मोईद को आदाब कहा। मोईद: तो इसीलिए कल तुमने उनको धो दिया? बिल्कुल सही किया। राहीला बाजी: किस बारे में बात कर रहे हो? शेरू: कुछ नहीं बाजी, वो ऐसे ही बात कर रहा है। क्या मोईद, तू भी कौन सी बात लेकर बैठ गया? अपने दोस्त से नहीं मिलवाएगा? मैंने बात को बदलना चाहा, जिससे मोईद भी समझ गया कि राहीला बाजी को कुछ नहीं पता है। उसने भी बात बदल दी। मोईद: ये है मेरी दोस्त मनाहिल, और मनाहिल, ये है मेरा दोस्त शेरू। तुमने देखा ही होगा, ये हैं
اس کی راحیلہ باجی اور مہرین اس کی کزن مناہل، سب کو آداب۔ مہرین کو تو میں جانتی ہوں، ہم ایک ہی کلاس میں ہیں۔ اور رہی بات شیرو کی، تو ان کو تو سارا کالج جان گیا۔ راحیلہ باجی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر کس بارے میں بات کر رہے ہیں یہ۔ اس سے پہلے کہ باجی کوئی سوال پوچھتی، میں نے ان کو گھر چلنے کا بولا۔ شیرو: چلو باجی گھر چلتے ہیں، دیر ہو رہی ہے۔ راحیلہ باجی: ہاں چلو۔ ہم ایک ساتھ باہر کی طرف چل پڑے۔ راحیلہ باجی شاید رکشہ یا بس سے آئی تھی، مگر مہرین کے پاس اسکوٹی تھی۔ مہرین نے پارکنگ سے اسکوٹی نکالی اور میں نے اپنی موٹر سائیکل، معید اپنی گاڑی میں آیا تھا۔ وہ مناہل کو ساتھ لے کر بائے کر کے چلا گیا۔ میں موٹر سائیکل لے کر گیٹ پر آ گیا جہاں راحیلہ باجی ہمارا انتظار کر رہی تھی۔ شیرو: باجی آپ کیسے آئی تھی؟ راحیلہ باجی: میں رکشے سے آئی تھی، اسکوٹی ثنا لے گئی تھی۔ شیرو: آئے میں آپ کو گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ راحیلہ باجی: ہاں چل، اسی بہانے تو ہمارا نیا گھر بھی دیکھ لے گا۔ مہرین تو بھی ساتھ چل، میں آنٹی کو بول دوں گی۔ مہرین: نہیں باجی، اماں پریشان ہوگی، میں پھر کسی دن آؤں گی اماں کو ساتھ لے کر، میں چلتی ہوں۔ مہرین راحیلہ باجی کو بائے بول کر چلی گئی اور میری طرف دیکھا بھی نہیں۔ میں نے بھی زیادہ دھیان نہیں دیا۔ راحیلہ باجی: چلیں بھائی، یا کوئی کام ہے؟ شیرو: نہیں، مجھے کیا کام ہوگا، چلے۔ ہم دونوں نکل پڑے۔ راحیلہ باجی مجھے راستہ بتاتی گئی اور ہم 15 منٹ میں ہی صابرہ آنٹی کے گھر پہنچ گئے۔ گھر اچھا بنا ہوا تھا، ڈبل سٹوری مکان تھا، زیادہ بڑا تو نہیں تھا مگر ضرورت کے حساب سے ٹھیک تھا۔ راحیلہ باجی نے موٹر سائیکل سے اتر کر گیٹ کے باہر لگی بیل بجائی اور دروازہ کھل گیا۔ سامنے صابرہ آنٹی کو دیکھ کر میں بہت خوش ہوا اور ان کو آداب کہا۔ آنٹی بھی مجھے اپنے سامنے دیکھ کر حیران ہو گئی اور مجھے گلے لگا لیا۔ صابرہ آنٹی: آئیے، سورج کدھر سے نکل آیا؟ شیرو: آج ہمارے گھر کمال ہے، تم تو آج تک اتنی بار بلانے پر بھی نہیں آئے کبھی۔ شیرو: آنٹی جی، کیا میں آپ کے گھر نہیں آ سکتا؟ وہ تو آپ پہلے اتنی دور تھی اس لیے اکیلا نہیں آ سکتا تھا، اور نائلہ مامی آ نہیں پاتی تھی، مگر اب تو میں اسی شہر میں پڑھنے آتا ہوں روز۔ جب آپ کہیں گی میں حاضر ہو جاؤں گا۔ راحیلہ باجی: ماں جی، اب کیا باہر ہی کھڑے رکھو گی ہمیں؟ راحیلہ باجی کے یاد دلانے پر آنٹی کا دھیان اس طرف گیا کہ ہم باہر ہی کھڑے ہیں۔ آنٹی نے ہمیں اندر آنے دیا اور دروازہ بند کر دیا۔ صابرہ آنٹی: تو بتاؤ کیسے خدمت کروں اپنے بیٹے کی؟ آج پہلے دن تو ہمارے نئے گھر میں آیا ہے۔ شیرو: اس کی کوئی ضرورت نہیں آنٹی جی، میں کوئی مہمان تھوڑا ہی ہوں۔ ویسے آپ آئی کیوں نہیں؟ ماما جی نے آپ کو بلایا تھا نا؟ صابرہ آنٹی: ارے ہاں، پہلے تو تمہیں بہت بہت مبارک، تمہاری دیبا مامی ماں بننے والی ہے، تم تو سب سے زیادہ خوش ہوگے نا، تمہارے بچے ہی کیوں ماں بننے والی ہے، باپ بننے کی خوشی کسے نہیں ہوگی؟ شیرو: بالکل، میں تو سب سے زیادہ خوش ہوں، میرے چھوٹے بھائی بہن آنے والے ہیں۔ راحیلہ باجی: ماں کچھ کھانے کو ہے، بھوک لگ رہی ہے۔ صابرہ آنٹی: تم بیٹھو، میں اب بھی لائی۔ صابرہ آنٹی کچن میں چلی گئی۔ شیرو: ثنا باجی کہیں نظر نہیں آ رہی؟ راحیلہ باجی: وہ بھی آتی ہی ہوگی کالج سے، اتنے میں صابرہ آنٹی کھانے کو کچھ لے آئی اور ساتھ میں چائے بھی۔ صابرہ آنٹی: آج تو یہی رہے گا نا ہمارے ساتھ، آج تجھے میں جانے نہیں دوں گی۔ شیرو: ارے نہیں آنٹی جی، میں تو گھر سے کالج آیا ہوں، ایسے بنا بتائے اگر رک گیا تو سب ناراض ہوں گے، لیکن میں وعدہ کرتا ہوں جب بھی آپ بلائیں گی میں آ جاؤں گا۔ صابرہ آنٹی: دیکھ بہانے مت بنا، تیرے انکل بھی شام کو آ جائیں گے، تو کب سے ملا نہیں ان سے بھی، اور ثنا بھی آنے والی ہے۔